नाज़रीन, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान इक़्तिदार से उतारे जाने के बाद सिर्फ चंद दिन ही ज़वाल का शिकार रहे, वो भी तब तक जब तक पीडीएम अपनी जीत की खुशियां मनाने में मसरूफ थी। इक़्तिदार की कुर्सी पर डेरा जमाते ही पीडीएम का न सिर्फ ज़वाल शुरू हुआ बल्कि बरसों पाकिस्तान की सियासत पर राज करने वाली जमात नून लीग का भी बुरा वक्त शुरू हुआ, जो अभी तक ना थमा है और ना इसमें कोई कमी आई है। लेकिन फिर भी शरीफ बरादरान होश के नाखून नहीं ले रहे। दोस्तों, पीडीएम ने फॉरेन फंडिंग केस को बुनियाद बनाकर खान साहब को नाअहल तो करवा दिया, लेकिन वो भूल गए कि वो खुद भी इसी केस को भुगत रहे हैं, जिसका अब फैसले का वक्त करीब आन पहुंचा है। लेकिन क्या इलेक्शन कमीशन पीपल्स पार्टी और नून लीग के केस में भी नाअहली की कोई सूरत इख्तियार करेगा? पीटीआई ने किस अदालत में पीडीएम में शामिल जमातों के खिलाफ पार्टी फंडिंग केस में अहम दरखास्त जमा करवा दी है? क्या पीपल्स पार्टी और नून लीग का कड़ा एहतसाब शुरू होने वाला है? मौलाना फजलुर रहमान ने पाक फौज से मुतालिक क्या हर्जा सराई की है? पीडीएम ने अपने मकासद की नाकामी पर इस्टेब्लिशमेंट को आड़े हाथों ले लिया। कप्तान के किस अहम खिलाड़ी को अदालत की जानब से क्लीन चिट मिल गई है? वीडियो में इन सारे सवालों के जवाब दिए जाएंगे और बताया जाएगा कि इंतखाबात कब होंगे। खान ने बड़ा ऐलान कर दिया। असम्बलियां तहलील करने से पहले खान की अहम मुलाकातें, हुकूमत पर खौफ तारी हो गया। नाज़रीन, पीडीएम की ये ख्वाहिश ही रह गई कि जिस तरह मुल्की इदारे खान साहब के दौर में इनसे ताउन करते थे, इत्तेहादी सरकार से भी करें। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान की दुहाइयां इस बात का सबूत हैं कि इनकी ये ख्वाहिश किसी तौर पूरी नहीं हुई और अपनी सारी भड़ास इस्टेब्लिशमेंट, नई मिलिट्री क़यादत और मुल्की इदारों पर निकाल रहे हैं। वो मौलाना साहब अब पाक फौज पर तनकीद कर रहे हैं, जो अपने कामों के लिए इनसे न सिर्फ मशवरे लेते थे बल्कि दरबार पर हाजिरी भी लगाते थे। लेकिन यहाँ गौर तलब बात यह है कि आया अब इनका ऐसा कौन सा काम नहीं हुआ जो पीडीएम के सरबराह ने अपनी तोपों का रुख इस्टेब्लिशमेंट की तरफ कर दिया है? क्या ये सब सोची समझी चाल है या नई फौजी क़यादत को दबाव में लाने का ट्रिक है? यहाँ ये भी बताएंगे कि कप्तान के हम खिलाड़ी की इल्तिजा सुनी गई है। इत्तेहादी सरकार की एक और बड़ी नाकामी, पंजाब का सियासी महाज एक बार फिर गर्म हो गया। नून लीग ने भी तैयारियां शुरू कर ली। आजम सवाती पर अदालत की नवाजिश, इमरान खान ने बाजी पलट दी। पीटीआई रहनुमा के तमाम केसेस खत्म, हुकूमत की कांपें टांगने का वक्त आ गया। जमान पार्क में बड़े फैसले हो गए। तहरीक इंसाफ की पीपल्स पार्टी नून लीग के फंड्स की तहकीकात के दरखास्त, अदालत का बड़ा फैसला आ गया। नाज़रीन, पीटीआई ने क्यों और किन सबूतों की बिना पर पीपल्स पार्टी और नून लीग के पार्टी फंडिंग केस में दरखास्त दी है और अदालत ने क्या फैसला दिया है? इस पर बात करने से पहले हम आपको बताते चलें कि मौलाना फजलुर रहमान ने फौज पर तनकीद करते हुए क्या कहा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने फौज के गैर जानिबदार रहने के फैसले पर तनकीद करते हुए कहा कि जब आप इससे पहले जानिबदार थे तो क्या ये आपका इख्तियार था कि जब चाहे मार्शल लॉ लगाएं, अपनी हुकूमत बनाएं और धांधली करें और जब चाहे न्यूट्रल बन जाएं? मौलाना फजलुर रहमान ने कोयटा में बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार एसोसिएशन से खिताब करते हुए कहा कि अगर कोई आइन के दायराकार से तजावुज करता है और एक इदारे को ताकतवर और तमाम इदारे को कमजोर समझता है, अदलिया और इंतजामिया अपनी हदूद से तजावुज करती हैं, तो मुल्क में फिक्री इज़्तिराब आएगा। कौमी सतह पर हमारी सोच की सलाहियत छीन ली गई है। कहा जाता है कि क्या फौज मजीद गैर जानबदार रहेगी? खुद ही अंदाजा लगा लें कि फौज ने गैर जानबदार रहने का फैसला फरवरी में ही कर लिया था। जब इससे पहले आप जानबदार थे और 3 बार मार्शल लॉ लगाया तो आपको किसने पूछा था? क्या ये आपका इख्तियार है कि जब आप चाहें मार्शल लॉ लगाएं, जब आप चाहें अपनी मर्जी की हुकूमत बनाएं और धांधली करें और जब चाहें न्यूट्रल बन जाएं? जेओई का सरबराह ने कहा कि 70 साल पहले हम ताकतवर थे और 70 साल बाद हम कमजोर हो चुके हैं। मुल्क में मुआशी इस्तेहकाम के साथ दिफाई इस्तेहकाम भी जरूरी है। ऐसे कभी हालात पैदा नहीं होने चाहिए कि सियासतदान फौज को अपने मुल्क में रुकावट तस्वुर करें। फौज एक इदारा है, अगर वो अपनी पेशा वराना जिम्मेदारियों तक महदूद रहते हैं तो हम हमायत करते हैं। नाज़रीन, उधर तहरीक इंसाफ ने पीडीएम से पार्टी फंडिंग केस में अपना बदला लेने की ठान ली है। जिस तरह झूठ को सच बनाकर इमरान खान को नाअहल किया गया, अब पीपल्स पार्टी और नून लीग की बारी है। ताज़ा इतलात कुछ यूं हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के पार्टी फंड्स की जल्द तहकीकात के लिए तहरीक इंसाफ की दरखास्त मंजूर कर ली है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक ने पीपल्स पार्टी और नून लीग के पार्टी फंड्स की जल्द तहकीकात से मुतालिक पीटीआई रहनुमा फरक हबीब की दरखास्त पर समाअत की। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि समाअत के लिए छुट्टियों के बाद की तारीख रख लेते हैं। वकील फैसल चौधरी ने कहा कि हमारी सदा है, पहले रख दें, बहुत देर हो जाएगी। छोटा सा मसला है जिस पर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि छोटा मसला तो है, लेकिन अगले हफ्ते आपके बाकी बड़े बड़े मसले भी समाअत के लिए मुकर्रर हैं। ऐसा करते हैं, फिर छुट्टियों से पहले समाअत के लिए रख लेते हैं। अदालत ने पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के पार्टी फंड्स की तहकीकात
سماعت کی جلد سماعت کی درخواست منظور کرتے ہوئے رجسٹرار آفس کو فرح حبیب کی درخواست 22 دسمبر کو سماعت کے لیے مقرر کرنے کی ہدایت کر دی۔ پی ٹی آئی نے درخواست میں الیکشن کمیشن کو فریق بناتے ہوئے موقف اپنایا کہ عدالت الیکشن کمیشن کو دونوں سیاسی جماعتوں کے پارٹی فنڈز کی سکروٹنی 2 ہفتوں میں مکمل کرنے کا حکم دے۔ ناظرین، ادھر خان صاحب کے اہم ترین کھلاڑی پر اب اتحادی سرکار کی گرفت کمزور ہو گئی ہے۔ تازہ ترین میڈیا رپورٹس کے مطابق بلوچستان ہائی کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر اعظم سواتی کے خلاف صوبے میں درج تمام مقدمات ختم کرنے اور انہیں فوری رہا کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ بلوچستان ہائی کورٹ میں سینیٹر اعظم سواتی کے خلاف قائم مقدمات ختم کرنے سے متعلق درخواست پر جسٹس ہاشم کاکڑ پر مشتمل سنگل رکنی بینچ نے سماعت کی۔ اس موقع پر ایڈوکیٹ جنرل آصف ریکی، ایس ایس پی انویسٹیگیشن اسد ناصر اور اعظم سواتی کے بیٹے عثمان سواتی عدالت میں پیش ہوئے۔ درخواست گزار کی جانب سے سید اقبال شاہ اور نصیب اللہ ترین نے کیس کی پیروی کی۔ عدالت نے 5 مقدمات درج کرنے پر پولیس کے سرزنش کرتے ہوئے استفسار کیا کہ آئی جی کو ان کیسز کے اندراج کا علم ہے۔ جواب میں عدالت کو بتایا گیا کہ 5 ایف آئی آر آئی جی پولیس کے علم میں نہیں ہے۔ بعد ازاں جسٹس ہاشم کاکڑ نے پولیس کو ہدایت دی کہ صوبے میں اعظم سواتی کے خلاف درج کی گئی تمام ایف آئی آر ختم کی جائیں اور اگر ان پر کسی اور کیس میں مقدمہ درج نہیں ہے تو انہیں رہا کر دیا جائے۔ قبل ازیں 6 دسمبر کو بلوچستان ہائی کورٹ نے اعظم سواتی کے خلاف صوبے میں مزید مقدمات درج نہ کرنے کا حکم دیا تھا، جبکہ دوسرے مقدمے کی سماعت میں گرفتار سینیٹر کو کوئٹہ سے باہر منتقل نہ کرنے کا حکم دیا۔ دوسرے مقدمے میں عدالت نے اعظم سواتی کے وکلاء کو دلائل سننے کے بعد فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے تھے۔ ناظرین، یہ تو تھی خان صاحب سے متعلق کچھ اپڈیٹس۔ اب آپ کو بتاتے ہیں کہ صحافی ارشد شریف کے قتل میں کیا پیش رفت ہوئی ہے اور کیا انکشافات سامنے آئے ہیں، لیکن پہلے آپ کو بتاتے چلیں کہ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما اعتزاز احسن نے اس حوالے سے کیا کہا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اعتزاز احسن کا کہنا ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ارشد شریف کے قتل سے متعلق تسنیم حیدر کا میاں نواز شریف پر الزام جھوٹا ہے۔ اس بیان کی وجہ سے نواز شریف پاکستان آنے کے متعلق 100 بار سوچیں گے۔ اب کیس لندن میں بھی بنے گا جہاں ایسے بیان کو سنجیدہ لیا جاتا ہے۔ اعتزاز احسن نے کہا کہ تسنیم حیدر کا بیان نواز شریف کے لیے بہت خطرناک ہے۔ اسکاٹ لینڈ یارڈ لندن میں بھی ان سے سوال کرے گی۔ پولیس کی مدعیت میں اسلام آباد میں ارشد شریف کا مقدمہ درج کر کے خراب کر دیا گیا۔ قتل اور تشدد دیکھ کر محسوس ہوتا ہے کہ قاتل کو ارشد شریف پر بہت غصہ تھا۔ انہوں نے کہا کہ کیس میں زیادہ پیچیدگیاں نہیں، موبائل اور لیپ ٹاپ مل گیا تو 8 دن میں کیس حل ہو جائے گا۔ یہاں ہم اپنے دوستوں کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ سپریم کورٹ نے ارشد شریف کی قتل کی تحقیقات کرنے والی جی آئی ٹی سے ہر 2 ہفتے بعد پیش رفت رپورٹ طلب کر لی ہے۔ چیف جسٹس پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال کے سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے ارشد شریف کے قتل سے متعلق از خود نوٹس کی سماعت کی تھی۔ ناظرین، ادھر سپریم کورٹ نے عمران خان کے خلاف توہین عدالت کیس ڈی لسٹ کر دیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ کیس بینچ کی عدم دستیابی کی وجہ سے ڈی لسٹ کیا گیا۔ سپریم کورٹ میں زیر سماعت توہین عدالت کیس میں پی ٹی آئی چیئرمین اور سابق وزیر اعظم عمران خان نے اضافی جواب جمع کروایا تھا۔ عمران خان کی جانب سے جمع کروائے گئے جواب الجواب میں کہا گیا تھا کہ کیس میں واحد نقطہ یہی ہے کہ مجھے عدالتی احکامات سے آگاہ کیا گیا یا نہیں۔ بابر اعوان اور فیصل چودھری کی مجھ سے ملاقات کے احکامات کی انتظامیہ نے خلاف ورزی کی۔ 24 مئی سے پنجاب اور اسلام آباد میں تشدد کی وجہ سے شدید دباؤ میں تھے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے جواب میں یہ بھی کہا تھا کہ جیمرز کی وجہ سے رابطہ نہ ہونے کا ابھی تک دعویٰ نہیں کیا۔ پہلے جواب میں جیمرز کی موجودگی سے رابطے کے عمل کو غیر حقیقی لکھا۔ الیکٹرانک میڈیا پر پابندی کے باعث سوشل میڈیا کا استعمال لازمی تھا اور سوشل میڈیا سرگرمیاں مختلف جگہوں پر مختلف اکاؤنٹ سے کی جا رہی تھیں۔ عمران خان کا کہنا ہے کہ مجھے بتایا گیا سپریم کورٹ نے میرے اور سپورٹرز کے آئینی حق کو تسلیم کر لیا۔ ڈی چوک جانے کا فیصلہ حکومتی تشدد کے نتیجے میں کیا تھا۔ ڈی چوک پر جانے کا فیصلہ سپریم کورٹ فیصلے سے پہلے کر چکا تھا۔ سابق وزیر اعظم کی جانب سے جمع کروائے گئے جواب میں استدعا کی گئی تھی کہ وزیر اعلیٰ کے پی کاروان کے ہمراہ جیمرز کی دستاویزات جمع کروانے کی اجازت چاہتا ہوں۔ میرے جواب اور دستاویزات کو ریکارڈ کا حصہ بنایا جائے۔ کیس میں اس سے قبل وزارت داخلہ نے پی ٹی آئی رہنماؤں کے ٹویٹس، ویڈیو پیغام اور کالز کا ریکارڈ جمع کروایا تھا، جس میں کہا گیا تھا کہ عمران خان نے اپنے تحریری جواب میں غلط بیانی کی اور ان کا پہلے ہی ڈی چوک جانے کا منصوبہ تھا۔